औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुल्ली वलीकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्साअ व फ़ी कुल्ली साअ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व आइनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने अल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ जुल्म की तलवार से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म पेश करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शायातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatumulauliya.com से फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। कातिलान इमाम हसन अलैहिस्सलाम कौन हैं? इमाम हसन अलैहिस्सलाम कैसे शहीद किए गए? जहर खुरानी के बाद इमाम की मुद्दत मर्ज कितनी थी? शहादत से कबल इमाम ने क्या वसीयत फरमाई? इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने कितनी उम्र मुबारक पाई? इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत। फर्जंद दिलबंद मोहम्मद मुस्तफ़ा हसन मुज्तबा को जादा बिनते अशस बिन कैस आपकी ज़ौजा ने यकीनन जहर दिया। अशस अमीरुल मोमिनीन के खून में शरीक हुआ। उसकी बेटी जादा मस्कूर ने इमाम हसन को जहर दिया। मोहम्मद पिसरे अशस इब्न ज़याद के मुकर्रबों में से था और इमाम हुसैन की खूनरेज़ी में शिरकत रखता है। अदावत अहले बैत रिसालत इस ख़ानदान के रगो पै में सिरायत कर चुकी थी। नकल है कि हज़रत ने अपने अहले बैत से कहा कि ए माशिर अहले बैत, मैं जहर से शहीद होऊंगा जैसे हज़रत रसूल खुदा जहर से शहीद हुए। अर्ज़ की कौन हज़रत को जहर देगा? फरमाया ज़ौजा या कनीज़ मेरी इस अमल की मुर्तकिब होगी। अर्ज़ की उसको घर से निकाल दीजिए। फरमाया क्यों कर निकालूं जबकि मेरी मौत उसके हाथ पर मुकद्दर हो चुकी है, इससे चारा नहीं। उसको निकाल दूं तो फिर कौन मुझको कत्ल करेगा? उसी के हाथ से मारा जाना है। नीस फरमाया कि क्यों कर मैं उसको निकालूं, हालांकि हनूस कोई फेल उससे सरजद नहीं हुआ जिससे वो सजा की मुस्तहिक हो। नीज हजरत ने फरमाया जो कुछ होने वाला है वो तो होकर रहेगा। इसे इस वक्त निकालूं तो उसको खलाइक में एक उज़र इस इर्तिकाब का पैदा हो जाएगा। इस गुफ्तगू के बाद माविया ने जादा को जहर भेजकर आमादा कत्ल किया। एक रोज़ इमाम मजलूम मौसम गर्मा शदीद में रोज़े से थे। बवक्त अफ्तार प्यास का गलबा हुआ। जादा शरबत शीरदार आ हजरत के लिए लाई, जिसमें जहर फस्तादा माविया शामिल किया था। आपने उसको पी कर फरमाया, ए दुश्मन खुदा, खुदा तुझे कत्ल करे, तूने मुझे मार डाला। कसम खुदा की तुझे मुझसे बेहतर मर्द ना मिलेगा। उस मलऊन माविया ने तुझे फरेब दिया। हक के ताला उसको और तुझे दोनों को अजाब अबदी में मुअज़्ज़ब फरमाएगा। आगाह रह कि उसने जो वादा तेरे साथ किया उसको वफा ना करेगा। हकीर मौलफ कहता है कि जैसा हजरत ने खबर दी वैसा ही हुआ। माविया ने यह कहकर यजीद से उसकी शादी ना की कि इसने रसूल जिगरबंद अली बतूल से क्या सलूक किया जो यजीद के हक में करेगी, और उसका अंजाम बहुत बुरा हुआ। कलीनी ने लिखा है कि जादा ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम को जहर दिया तो आपके साथ एक कनीज को भी वो शरबत जहर आलूद दिया, मगर कनीज ने कह करके निकाला और शिफा पाई। हजरत के मेदे में बाकी रह गया, जिसने जिगर मुबारक को टुकड़े टुकड़े कर दिया। कहते हैं कि बुरादा तला पानी में घोल कर पिलाया गया था। मरवी है एक शख्स आया, आपके पास बैठा बातें कर रहा था कि ना कहा खून हल्के मुबारक से आया। तश्त मंगाकर उसमें उस खून की क्या की तो तश्त इससे पुर हो गया। रावी कहता है मैंने अर्ज की यबना रसूलुल्लाह ये क्या सूरत है? फरमाया माविया ने जहर भेजा, वो मुझको खिलाया है। उसने मेरे जिगर के टुकड़े टुकड़े कर दिए हैं। ये वही पारा है जिगर है जो इस तश्त में गिरे हैं। मैंने अर्ज की आप इलाज नहीं करते? फरमाया इससे पेशतर 2 मरतबा मुझको जहर दिया गया, ये तीसरी बारी है, अब इसकी दवा नहीं हो सकती। मुद्दत मर्ज बा इख्तलाफ जिक्र हुई है, ज़्यादा से ज़्यादा 40 यौम, कम अज़ कम 2 रोज़। जनादा बिन अबी उमैया से मनकूल है, उसने कहा मैं हसन इब्न अली की खिदमत में
آپ کی مرض موت میں داخل ہوا تو آپ کے آگے ایک تشت رکھا ہوا تھا جس میں حضرت دہن مبارک سے خون ڈال رہے تھے۔ جگر اتھر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر اس میں گرتا تھا بوجہ اس زہر کے جو بامر معاویہ آن حضرت کو کھلایا گیا تھا۔ میں نے عرض کی حضور اس کا علاج نہیں کرتے؟ فرمایا اے بندہ خدا موت کا بھی کہیں علاج ہوا ہے؟ میں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پھر میری طرف متوجہ ہوئے اور فرمایا رسول اللہ کا ارشاد ہے کہ اسلام میں علی و فاطمہ سے 12 امام ہوں گے جو یا قتل ہوں گے یا زہر سے مریں گے۔ پھر تشت وہاں سے اٹھا لیا گیا۔ اس وقت وہ حضرت گریہ فرمانے لگے۔ میں نے کہا یبن رسول اللہ مجھ کو کچھ نصیحت کیجیے۔ فرمایا ہاں مہیائے سفر آخرت ہو اور زاد راہ اس کے لیے تیار کر قبل اس کے کہ موت تجھ پر حلول کرے۔ آگاہ رہ کہ تو دنیا کو طلب کرتا ہے اور موت تجھ کو طلب کرتی ہے۔ روز موجود میں آنے والے دن کا غم نہ کھا۔ جان لے کہ اگر تو اپنی قوت سے زیادہ مال کسب کر کے جمع کرے گا تو دوسروں کا خزانہ دار ہے۔ دنیا کے حلال میں حساب ہے اور حرام میں عقاب اور شبہات میں عتاب۔ دنیا کو بمنزلہ مردار جان اور اس سے بقدر کفایت لے، اس لیے کہ اگر یہ لینا حلال ہے تو بقیہ جو تو نے نہیں لیا اس میں زہد سے کام لیا ہے، اور اگر حرام تو اس کا بھی کوئی بوجھ تم پر زیادہ نہیں پڑے گا، اس لیے کہ تم نے اتنا ہی لیا جتنا ایک مردار کھایا جا سکتا ہے۔ اگر اس پر عتاب بھی ہوگا تو بہت معمولی سا، زیادہ نہیں۔ دنیا کے لیے اس طرح کام کر گویا تو ہمیشہ رہے گا، یعنی جلدی کی کیا ضرورت ہے، کر لیں گے۔ اور دین کے لیے ایسے کر کہ گویا کل ہی مر جانے والا ہے۔ اگر تو بغیر قبیلے کے عزت کا طالب اور بلا تسلط و حکومت کے روب و دبدبے کا خواستگار ہے تو اللہ کی معصیت کی ذلت کو چھوڑ کر اطاعت خدا کی عزت کو اختیار کر۔ تجھ کو آدمیوں کی مصاحبت کی ضرورت ہو تو اس شخص کی مصاحبت کر کے اس کی صحبت سے تجھے زینت ہو اور اس کی خدمت سے تیری حفاظت ہو۔ اس سے اعانت چاہے تو وہ تیری اعانت کرے، تو بات کرے تو تیری تصدیق کرے، حملہ آور ہو تو تیرے حملے کو قوت بخشے۔ کسی فضیلت کی طرف تو ہاتھ بڑھا دے تو تیرے ہاتھ کو اور دراز کر دے۔ تجھ میں کوئی درد یا چھید ظاہر ہو تو اس کو مسدود کر دے۔ کوئی خوبی تجھ میں مشاہدہ کرے تو اسے مشتہر کرے، اس سے سوال کرے تو عطا کرے، تو سکوت کرے تو بات کہنی شروع کر دے۔ اس کے مصائب پر تجھے افسوس ہو، وہ ایسا شخص ہو کہ اس کی وجہ سے تجھے ایذائیں نہ پہنچے اور راہیں اس کے سلوک کی تیرے ساتھ مختلف نہ ہو اور حقائق میں تیرا ساتھ نہ چھوڑے۔ کسی شے کی قیمت پر نزا ہو تو تجھ کو اپنے اوپر ترجیح دے، یعنی اپنے منتفع ہونے کے بجائے تجھے نفع دے۔ راوی کہتا ہے کہ کلام حضرت کا یہاں تک پہنچنا تھا کہ سانس بند ہونے لگا اور رنگت زرد ہو گئی۔ امام حسین اس وقت وہاں تشریف لائے اور اپنے برادر مکرم کو آغوش میں لیا اور سر مبارک اور درمیان دو چشم کو بوسہ دیا۔ ابو الاسود نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون، گویا حضرت کو اپنی موت کی خبر ہو گئی ہے۔ پس امام حسین علیہ السلام کو اپنا وصی مقرر کیا اور اسرار امامت ان کے آگے بیان کیے اور وداع خلافت ان کے سپرد کیے، اور روح مقدس نے ریاض خلد کو پرواز کیا۔